मकाशवा उसका दूसरा बाब और उसकी 12वीं आयत मेरे साथ निकालिए खुदा के कलाम में से। यूहन्ना आरफ का मकाशवा उसका दूसरा बाब और उसकी 12वीं आयत। खुदावंद के कलाम में ये लिखा है, और परगमन की कलीसिया के फरिश्ता को ये लिख के, जिसके पास 2 धारी तेज तलवार है, वो फरमाता है कि मैं ये तो जानता हूं कि तू शैतान की तख्तगाह में सुकूनत रखता है और मेरे नाम पर कायम रहता है, और जिन बातों में मेरा वफादार शहीद इन पास तुम में उस जगह कत्ल हुआ था जहां शैतान रहता है, उन दिनों में भी तूने मुझ पर ईमान रखने से इनकार नहीं किया, लेकिन मुझे कुछ बातों की तुझसे शिकायत है, इसलिए कि तेरे यहां बाज लोग बलाम की तालीम मानने वाले हैं, जिसने बलक को बनी इसराइल के सामने ठोकर खिलाने वाली चीज रखने की तालीम दी, यानी ये कि वो बुतों की कुर्बानियां खाएं और हरामकारी करें। चुनाचे तेरे यहां भी बाज लोग इसी तरह नकीलियों की तालीम के मानने वाले हैं। बस तौबा कर, नहीं तो मैं तेरे पास जाकर जल्द आकर अपने मुंह की तलवार से उनके साथ लड़ूंगा। जिसके कान हो वो सुने कि रूह कलीसियों से क्या फरमाता है। जो गालिब आए उसे पोशीदा मन में से दूंगा और एक सफेद पत्थर दूंगा, उस पत्थर पर एक नया नाम लिखा होगा जिसे उसके पाने वालों के सिवा कोई ना जानेगा। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। जुबान बजा शुक्र सब बैठे। आइए खुदा के कलाम को वेलकम करेंगे जोरदार तालियों के साथ। प्रेज़ गॉड, हालेलुया। मेरा जो आज का सब्जेक्ट है, परगमन की कलीसिया और चंद शिकायत है। तो ये सरमन नहायत अमीक है, नहायत खूबसूरत तालीम इस सरमन के अंदर है, इसे से ध्यान से लीजिए। और यहां पर परगमन की कलीसिया के ताल्लुक से हम जानेंगे, जैसा कि रेवलेशन मकाशवा की सीरियल को स्टार्ट किया गया है, और मकाशवा का मतलब है खुल जाना, पर्दा हट गया है, मतलब पर्दा हट गया, सब कुछ आसमानी चीजों को देखा जा सकता है, यानी पर्दा हट जाना, यानी सब कुछ देखा जा सकता है, बेपर्दा चीजें आप देख सकते हैं। तो यानी इसे आप कह सकते हैं, फ्रॉम ग्रीक में इसे शॉर्टली कहते हैं, क्विकली या मोस्ट शॉर्टली कम टू पास, जल्द होने वाली चीजें जो हैं। और मकाशवा के इन 5 वाकयात इस बाइबल के अंदर, जो मकाशवा के 5 वाकयात हैं, तो इसी के जरिए से हम 5 वाकयात के जरिए से 5 हिस्सों के जरिए से हम मकाशवा की किताब की बातों को सीखेंगे, और इन इवेंट्स के ताल्लुक से जो आसमानों पर होंगे, और फिर कलीसिया आसमानी वाकयात के ताल्लुक से हम तालीम को हासिल कर रहे हैं। फिर कलीसियाओं को, चर्चेस को, कलीसिया जब लफ्ज आए चर्चेस, ग्रीक में से कलीसिया कहते हैं चर्च को। तो चर्च वो लोग होते हैं जो यीशु के लहू से धुली हुई भीड़ को, कांग्रीगेशन को चर्च कहा जाता है। तो चर्च जो ईंटों वाली नहीं, जो बिल्डिंग होती है उसे नहीं चर्च कहते। चर्च कहते हैं कलीसिया, मसीह के यीशु मसीह के लहू से धुली हुई भीड़ जो यीशु मसीह पर ईमान रखते हैं, वो कांग्रीगेशन कहलाती है। लिहाजा चर्चेस के अंदर, क्योंकि यीशु मसीह हाई प्रीस्ट के तौर पर मरकर जी उठा, आसमानों के अंदर मौजूद है, और जलाली सूरत में आसमानों पर मौजूद, और वहां पर कहानत करता है, काहिन है, सरदार काहिन, और जमीन पर भी वो कलीसियों को विजिट करता है, जो चर्चेस दुनिया के अंदर हैं, जो सही तालीम देते हैं। और अगर सही चर्चेस हैं जिनके अंदर सही स्पिरिचुअल तालीम पाई जाती है, तो अगर उनके अंदर कोई करेक्शन है, अगर कोई उनकी जिंदगी में गुनाह है, सिन है, तो खुदावंद यीशु मसीह आकर करेक्शन करता है, उनकी सलाह करता है। तो इसलिए यहां पर 7 कलीसियों का, जो एशिया पश्चिम के अंदर 7 कलीसिया थी, और पतरस के जजीरा के अंदर यूहन्ना आरफ जो था वहां पर था। और क्राइसिस थे, पहली सदी की बात मैं कर रहा हूं, ये पहली सदी, 1st सेंचुरी की बात हो रही है। पहली सदी के अंदर कलीसियों ने बहुत जुल्म सहा,
اور کلیسیاؤں یعنی چرچز کے اندر بہت ظلم تھا. لہذا یہ مکاشفہ لکھنے کا مقصد یہ تھا یوحنا عارف کے اوپر یہ مکاشفہ کا کھلنا. یہ بھید تھا کہ ایمانداروں کو تسلی دی جا رہی ہے. بلیور ایماندار یسوع کے لہو سے دھلے ہوئے لوگ، کیونکہ اس دور کے اندر جو بادشاہ تھے، کنگ تھے، بہت ظالم تھے. وہ اپنی ورشپ چاہتے تھے. وہ چاہتے تھے کہ ہماری ورشپ کی جائے. وہ اپنے آپ کو لارڈ گاڈ کہتے تھے، خدا مانتے تھے. کہتے تھے کہ دنیا ہماری ورشپ کرے. لہذا کیونکہ خدا بادشاہ کا بادشاہ ہے، خدا نے یوحنا پر ظاہر کیا یہ ساری بادشاہیاں تو میں نے ہی دنیا کو دے رکھی ہیں. لہذا جو بادشاہ ہے وہ کرائسٹ ہے. وہ دنیا کے اندر رول کرتا ہے کیونکہ وہ رولر ہے، بادشاہ کا بادشاہ، کائنات کا بنانے والا خدا ہے. لہذا ورشپ پرستش خداوند کی ہے، یہوہ خدا کی ہے، اس کے بیٹے یسوع کی ہے. دنیا کے بادشاہوں کی پرستش نہیں ہے. لہذا وہ بادشاہ پر ظلم کرتے تھے کہ ہماری پرستش کرو، کرائسٹ کی پرستش نہ کرو. تو پھر کلیسیاؤں نے یسوع مسیح نے کہا کہ جو غالب ہے، لہذا جو آخر تک برداشت کرے گا زندگی کا تاج حاصل کرے گا. لہذا ایجوکیٹ کیا گیا کلیسیاؤں کو، لیڈرز کو ایجوکیٹ کیا گیا. جو چرچ کے فرشتے تھے، اینجل جو ٹرم یوز کی گئی ہے، یہ اینجل کہتے ہیں میسنجر، پیغام دینے والے. تو گریک میں سے ایگلوس بھی کہتے ہیں، یعنی ایگلوس کا مطلب ہے یعنی پیغام لے کر جانے والے. تو خادم بھی پیغام لے کر جاتے ہیں. کلیسیا کے اندر خادم کلیسیا کے فرشتہ کو لکھ، جب یہ کہا گیا اس کا مطلب اس کے خادم کو لکھا جا رہا ہے. تو یوحنا کو پھر یہ باتیں کہی گئی کہ اس کو کیا کر، اسے ایسے دکھایا گیا جیسے فلم ہم دیکھتے ہیں. اسے آسمانی چیزوں کا علم سارا بتایا گیا، آسمان پر جو سسٹم ہے اس کا سب کچھ دکھایا گیا. پھر چرچز کی جو کلیسیاں ہیں ان کو بھی دکھایا گیا. تو پھر خدا یسوع سے کہا ان باتوں کو لکھ لے، کیونکہ خداوند کے کلام کے اندر کیا لکھا ہے، اس کتاب کا پڑھنے والا، بولیے اس کتاب کا پڑھنے والا، دوسرا سننے والا، اور پھر عمل کرنے والا کیا ہے، مبارک ہے. آئیے خداوند کے جلال کی ضرورت ہے. اس لیے یہ کتاب کا تھیم جو ہے یہ بتایا گیا. تو جو میرا سرمن ہے پرگمن کی کلیسیا، کی کلیسیا اور کچھ شکایات. خداوند کے کلام کے اندر یہاں پر لکھا ہے کہ تو شیطان کے تحت گاہ میں رہتی ہے. تو پرگمن کی جو کلیسیا تھی یہاں پر شیطان کا تخت تھا موجود. شیطان کا تخت اگر کسی جگہ پر تھا تو ملک سنار کے اندر یعنی بابل کے شہر کے اندر جو نمرود نے بابل کا وہاں پر گڑھ بنایا، وہاں پر شیطان کی تخت گاہ تھی. تو وہاں پر شیطان کی پرستش ہوتی تھی، وہاں پر آئیڈل ورشپ ہوتی تھی، شیطان کی پوجا کی جاتی تھی. اور آج بھی وہاں پر وہ سسٹم ہے. شیطان کا وہ تخت گاہ بابل کا شہر ہے، ملک سنار. تو اس کا وہ سارا سسٹم ہیڈ کوارٹر شیطان نے اٹھا کر پرگمن کی کلیسیا کے اندر ٹرانسفر کیا ہوا تھا. تو شیطان کی تخت گاہ پرگمن کی کلیسیا کے اندر تھا. اس قدر ناپاکی تھی، ناپاک لوگ تھے، بتوں کی ورشپ کی جاتی تھی، شیطانی قوتوں کی پرستش کی جاتی تھی. تو خداوند یسوع مسیح نے اس کلیسیا کو کہا میں جانتا ہوں کہ تو تخت گاہ شیطان کے تخت گاہ میں سکونت کرتی ہے، تو اس پوزیشن کے اندر ہے. مگر بہت بڑی بات ہے جہاں پر شیطان کا تخت ہو وہاں پر خداوند کی پرستش ہو رہی ہے. ہاللویا. وہاں پر خداوند کی پرستش، شہادہ خدا کی حمد و ثنا، کرائسٹ کی ورشپ ہو رہی ہے. شیطان کی سکونت کا ہے. دیکھیں یہاں پر میرا بندہ انتپاس جو وہاں کا پاسٹر تھا اس کو شہید کر دیا گیا. کہا مسیح کا انکار کر. تو یہ دیکھیں مسیح کا انکار کرنے کے لیے کہا. تو یہ اسی لیے تو کرائسٹ کہتا ہے کہ تو نے میرا انکار نہیں کیا، تو نے جان دینے تک وفادار رہا ہے. ان کے پاس میرا بندہ، اس نے وہاں پر کہا جاتا ہے کہ انہوں نے کہا مسیح کا انکار کر نہیں کیا. اس نے بیل جلتے بیل کے ساتھ باندھ کر آگ کے اندر سے شہید کر دیا گیا ان کے پاس کو، مگر جان دے دی. اس نے وفادار رہا، اپنی جان دے دی. اسی طرح اس دور کے اندر روم کی حکومت کے اندر بے شمار سزائیں تھیں.
आपको बता रहा हूं, आग के अंदर जला देना ये आम थी। फिर काठ के अंदर, काठों के अंदर जड़ देते थे ईमानदारों को। मुकद्दस लोगों को कहते थे मसीह का इनकार करो, हमारी परस्तिश करो। वहां पर किस कदर सजाएं थी, पनिशमेंट थी, सजाएं उन्होंने बना रखी थी। रोम की हजारों सजाएं मैं गिना सकता हूं, मगर इतना टाइम नहीं है, लेकिन शॉर्ट टच करूंगा। वो तो दरख्तों के साथ बांध देते थे और फिर उनको खींच के, और जब उनको छोड़ते थे रबड़ की तरह तो उनके चित्रे उड़ जाते थे ईमानदारों के। फिर लकड़ियों की छछड़ी, काठों के सुइयां, उनको सी दिया जाता था ईमानदारों को। फिर हाथों पांवों के अंदर जंजीरें बांधकर उनको दूर, मीलों दूर चलाते थे। ये ईमानदारों ने दुख सहे हैं। आग की भट्टियों के अंदर जला देते थे, जानवरों के साथ बांधकर उनको पीछे वो घसीटते चले जाते थे और उनकी बोटियां चित्रे उड़ जाते थे। ये ईमानदारों की पहली सदी के अंदर इस तरह बेशुमार सजाएं उस दौर के अंदर थी। मगर खुदावंद के कलाम में लिखा, परगमन की कलीसिया शैतान की दस्तगाह में थी, इस कदर दुख सह रही थी, मगर खुदावंद में मजबूर थी। कहिए आमीन। खुदावंद की वर्शिप, खुदावंद की प्रशंस करने वाली थी। और यहां पर लिखा है कि जिसके पास बहुत तेज तलवार है वो फरमाता है, मैं ये तो जानता हूं कि तू शैतान की दस्तगाह में रह सुकूनत करता है और मेरे नाम पर काम रहता है। जिन बातों में मेरा वफादार शहीद इंतपास तुमने इस जगह पर कत्ल हुआ था जहां शैतान रहता है, उन दिनों में भी तूने मुझ पर ईमान रखने से इनकार नहीं किया, ईमान लाने से इनकार नहीं किया। तो उस दौर के अंदर, परगमन की कलीसिया के अंदर शैतान की दस्तगाह। तो फिर देखिए ईमानदार इस लेवल के अंदर खुदावंद की वर्शिप सारे जान दे रहे हैं। यानी एक बिलीवर कलीसिया, ये तो खादम का मेन रोल लिखा है इंतपास के तरफ से, कि उससे शहीद कर दिया गया, वफादार रहा। बेशुमार ईमानदार उस परगमन की कलीसिया के अंदर थे जो दुख सह रहे थे मगर खुदावंद में मजबूत थे। बेशुमार ईमानदार बिलीवर जिनके साथ ये हो रहा था, क्योंकि वहां पर शैतानी प्रोसेस होती थी, शैतान की वर्शिप होती थी। मगर ये कलीसिया जो परगमन की कलीसिया थी, स्ट्रॉन्ग थी, मजबूत थी। और ये कलीसियों का जो फासला था 50 मील का फासला था। तो आप देखिए ऐसी हालत के अंदर ईमानदारों ने पहली सदी के अंदर जुल्म सहा, खुदावंद का पीछा नहीं छोड़ा, खुदावंद के साथ वफादार रहे। और आज दुनिया के अंदर कोई खादम किसी लीडर को कोई बात कर रहे तो वो बुरा फील कर रहे। आप देखिए ईमानदार को मजबूत रहना है, दुखों के अंदर, क्राइसिस के अंदर, मुश्किलात के अंदर घबराना नहीं है। और आज अगर कोई किसी ईमानदार को कोई बात कर दे तो वो तो भाइयों जबान उनकी देखने वाली होती है, बर्दाश्त ही नहीं। आज के दौर के अंदर एक बिलीवर शख्स ईमानदार बर्दाश्त नहीं कर रहा, मगर ये बर्दाश्त देखिए ईमानदारों ने किया है, दुख सहे हैं, प्रॉब्लम सही है, जुल्म सहा है, हर किस्म की सजा अपने ऊपर लिया है। और आज अगर कोई ईमानदार किसी को कुछ समझाई दे तो भाइयों वक्त डर जाता है, कहते से मुझे बात करके ये जाएगा। ये ईमानदारों की हालत है। और यहां पर ईमानदार दुख सह रहे हैं, मुसीबतें सह रहे हैं, दुश्मन की बातों को सह रहे हैं, मगर खामोश। तो भाइयों खामोशी के साथ जो बर्दाश्त करेगा वो जिंदगी का ताज हासिल करेगा। खुदावंद के कलाम के अंदर लिखा है, यहां पर खुदावंद के कलाम में लिखा है कि लेकिन मुझे चंद बातों की तुझसे शिकायत है, इसलिए कि तेरे यहां बाज लोग बलाम की तलीम मानने वाले हैं, जिसने बलक को बनी इसराइल के सामने ठोकर खिलाने वाली चीज रखने की तलीम दी। यानी ये कि वो बुतों की कुर्बानी खाएं, हरामकारी करें, चाचे तेरे यहां भी बाज लोग इसी तरह नकीलियों की तलीम के मानने वाले हैं। तो यहां पर खुदावंद के कलाम के अंदर लिखा है कि मुझे तुझसे एक शिकायत है, कुछ शिकायतें हैं कि तूने, हालांकि परगमन की कलीसिया का लेवल देखिए, जान दी जा रही है, जान दे रहे हैं, मुसीबतें दुख सह रहे हैं, मगर फिर भी क्राइस्ट ने कहा मुझे तुमसे शिकायत है, मुझे तुमसे गिला है,
کیا گلا ہے کہ تم میں سے بہت بے شمار جو لیڈر ہیں چرچ کے اندر، کلیسیا کے اندر، کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جو بال کی بلام کی تعلیم کو بلام کی اسپیڈ کے اندر ہو کر کام کر رہی ہے، یعنی بلام کی اسپیڈ ان کی زندگی کے اندر ہے۔ بلام ایک نبی تھا، بلام کو تھا نبی پروفٹ، اور بلک ایک بادشاہ تھا، اور کیونکہ بنی اسرائیل جو تھی وہ قوموں کو فتح کر کے آ رہی تھی اور مارتی چلی آ رہی تھی، کیونکہ خداوند نے ان کو کہا تھا، خداوند ان کے ساتھ تھا۔ اب بلک نے چال چلی، اس نے یہ بلام جو نبی تھا اسے اپنے پاس بلایا، اس نے کہا بلک بادشاہ نے کہ میں تجھے تحفے دوں گا، تجھے سیٹ دوں گا، انعام دوں گا، دولت دوں گا، تو بس ایک دفعہ قوم پر بنی اسرائیل پر لعنت کر دے تاکہ وہ یہاں پہنچ نہ پائے۔ تو وہ لعنت کر دے گا تو فنش ہو جاتی تھی، کیونکہ خداوند کے کلام میں لکھا ہے وہاں پر 2 پہاڑ تھے، ایک پہاڑ پر برکت سنائی جاتی تھی، اس پہاڑ کے اوپر ہریاول ہوتی تھی، یعنی ہری بھری چیزیں، ہر چیز فروش، تو ہرا بھرا یہ پہاڑ ہوتا تھا۔ یہاں پر نبی چڑھ کر اگر کسی پر برکت سنا دیتا تھا تو ان کو برکت ملتی تھی۔ اور دوسرا جو پہاڑ تھا، اس پہاڑ پر وہ پہاڑ بنجر ہوتا تھا، کوئی درخت اس کے اوپر نہیں ہوتا تھا، اور نبی اگر اس پہاڑ پر چڑھ کر کسی پر لعنت کر دیتا تھا تو وہ قوم ختم ہو جاتی تھی، فنش ہو جاتی تھی۔ لہذا بلک نے چال چلی اور بلام نبی کو بلا کر گفٹ دینے کا وعدہ کیا، دولت دینے کا وعدہ کیا، رشوت کرپشن کا اسے بتایا، تو وہ مان گیا نبی۔ حالانکہ بڑا اچھا نبی تھا، کلام کے گہرے بھید اس پر کھلتے تھے، اور وہ مان گیا۔ قوم بنی اسرائیل پر لعنت کرنے چلا گیا، مگر خدا اس کے الفاظ کو بدل دیتا تھا۔ وہ لعنت کرنے لگتا مگر وہ قوم بنی اسرائیل کو برکت کے الفاظ دیتا۔ تو وہ کہتے ہیں یہ کیا چکر، آج کی دنیا کے اندر بے شمار لوگ جادو کے ذریعے سے اور شگون کے ذریعے سے آپ کو برباد کرنا چاہتے ہیں، مگر یاد رکھیے آپ کا جادو ٹونا نہیں چلے گا۔ بڑی آمین، ہاللیلویا۔ خداوند کے جلال بھی دل سے زور دیتا ہے۔ اور بھائیو، بلام بنی اسرائیل پر لعنت کرنے جا رہا ہے، لعنت کر رہا ہے، مگر خدا الفاظ کو بدل رہا ہے۔ آج بھی دنیا کے اندر بے شمار فور پروفیسی یعنی کرتے چھوٹی نبوت کرتے، خدا اپنے نام کی خاطر ان کے الفاظوں کو بدل دیتا ہے، کیونکہ خدا بھائی، خدا کے ہاتھ میں سب کچھ ہے۔ وہ لعنت کرنے لگتا، خدا اس کے الفاظ کو بدل دیتا اور برکت ان کو دے دیتا۔ لہذا قوم برکت ہی حاصل کرتی رہی۔ لہذا وہ کہتا کہ میں کیا کروں گا، میں تو لعنت سنانے لگتا ہوں مگر میرے اندر سے برکت نکلتی ہے۔ اور پھر اس نے یہ چال چلی، سنیے غور سے، میں بات سننے کو کرنے کو، اس نے پھر بلام نبی نے ایک چال چلی، اس نے کہا بلک بادشاہ اگر تو قوم کو ختم کرنا چاہتا ہے بنی اسرائیل کو، تو پھر 2 کام کسی طریقے سے کر۔ سنیے جو بات، اس نے مشورہ دیا، غلط مشورہ دے دیا۔ اس نے کہا کہ تو ایسا کر کہ اگر تو بنی اسرائیل کے نوجوانوں کو تو غیر قوموں کے مندروں میں لے جائے کسی طریقے سے، وہ غیر قوموں کی قربانیاں کھائیں اور قربانیاں کریں اور پھر حرام کاریاں کریں، ناپاکی کے اندر چلے جائیں، تو پھر ان کا خدا ان کو چھوڑ دے گا۔ لہذا کہ خدا کی ذات پاک ہے، خدا پاک ہے، ناپاکی کو نہیں دیکھ سکتا۔ لہذا اس نے یہ مشورہ دیا، پھر اس نے چال چلی، غیر قوموں کی عورتیں لی اور اس نے قوم بنی اسرائیل میں چھوڑ دی۔ وہ عورتیں کو غیر قوموں کے مندروں میں لے گئی، وہاں پر وہ قربانیاں کھانے لگے غیر قوموں کی، اور وہ قربانیاں جو کھاتے تھے اس دور کے اندر، ان مندروں کے اندر جو قربانیاں کی جاتی تھی، سن لیجیے، وہ قربانیاں جب کرتے تھے اس سے پہلے بدکاری کرتے تھے، عورت مرد بدکاریاں کرتے، ناپاکی کے اندر جو فرزند پیدا ہوتے اس بچے کی، جو ناپاکی کا فرزند ہوتا تھا اس بچے کی قربانی کرتے تھے، اور پھر ان کے گوشت کھاتے، ان کی فیلوشپ میں رہتے۔ اب دیکھیے تو پھر قوم بنی اسرائیل کے جو لوگ تھے وہ ناپاکی کرنا چلے گئے۔ یوں انہوں نے پھر خدا کو چھوڑا، کیونکہ خدا پاک، اس کے لوگ پاکیزگی کی حالت میں اس کی ورشپ کریں، پھر خدا ان کی فیور کرتا، ان کو ہر قسم کی برکت دیتا ہے۔ لہذا جب انہوں نے یہ ناپاکی کے کام کیے تو پھر خدا ان کو چھوڑ دیا، لہذا پھر وہ بدکاری کرنا چلے گئے، ناپاکی کرنا چلے گئے۔
غیر قوموں کی قربانیاں کھاتے ہو اور پھر حرام کاری کرتے ہو. تو یہ دو چیزیں اس دور کے اندر. اور نکیلیوں کی جو تعلیم تھی, نکیلیوں اس دور کے اندر, کیونکہ وہ شیطان کی ورشپ کرنے والے لوگ تھے, نکیلیوں کی تعلیم بھی یہی تھی کہ غیر یعنی بتوں کی قربانیاں کھانا اور پھر دوسرا حرام کاری کرنا, یہ ان کی عبادت کا ایک حصہ تھا. تو حرام زادے پیدا ہوتے تھے. لہذا خدا نے کہا کہ تم میں سے بھی بہت سارے لیڈر جو ہیں پرگمن کی کلیسیا کے اندر کچھ لیڈر پیدا ہو گئے جو شیطان کی تسکہ میں رہتے اور پھر نکیلیوں کی تعلیم بھی ان کی زندگی میں آ گئی, یعنی بتوں کی قربانیاں بھی کھا رہے ہیں, پھر خداوند یسوع مسیح کی پرستش کر رہے ہیں, یعنی ڈبل مائنڈڈ لوگ. اور آج تک اس کا اثر, نکیلیوں کی تعلیم کا اثر آج دنیا کے اندر موجود ہے. حالانکہ 4 صدی کے اندر یہ فنش ہو گیا تھا, مگر اس کا اثر آج تک کلیسیوں کے اندر. یہ انٹرفیت کی جو تعلیم آپ سنی ہو, انٹرفیت کا لفظ سنا ہو, انٹرفیت غیر قوموں کے ساتھ مل کر ایک ہی ماں کا لیور کیا کرتا ہے ان کے فیلوشپ کے اندر, ان کے ساتھ دعوتیں کرتا ہے, ان کے ساتھ چلتے پھرتے. اور آپ دیکھیں گے کہ ان کے جو بڑے لیڈر ہیں وہ اسٹیج کے اوپر چڑھے ہوتے ہیں, اسٹیج کو نپاک کیا ہوتا ہے, نپاک لوگ خدا کی حضوری کے اندر چڑھے ہوتے ہیں. یہ انٹرفیت کی تعلیم ہے, اور اس دور کے اندر بھی انٹرفیت کی تعلیم ہے. پھر مریم کی پروسیس کرنا یہ نکیلیوں کی تعلیم تھی, انٹرفیت کی تعلیم, نکیلیوں کی تعلیم پرگمن کی کلیسیا کے اندر. اور پھر یہ جو مریم کی پروسیس یہ بھی نکیلیوں کی تعلیم, وہاں سے سلسلہ شروع. پھر فقیرانہ طریقہ, فقیرانہ انداز, غائبانہ انداز, یہ سب نکیلیوں کے پرگمن کی کلیسیا کے اندر نکیلیوں کی تعلیم اس دور کے اندر تھی. تو یہ اس دور کے اندر شیطان کی تختگاہ میں وہاں پر یہ تعلیم موجود تھی. اس کا اثر آج تک یہاں پر برے صغیر کے اندر نظر آئے گا, پوری دنیا کے اندر یہ سسٹم نظر آئے گا. تو کہا گیا کہ مجھے تم سے شکایت ہے کہ تم نے بلعام کی اسپرٹ کام کر رہی ہے, پھر نکیلیوں کی تعلیم تم نے رکھ چھوڑی ہے اپنے اندر. مجھے تم سے شکایت ہے, اس کو نکال دے ورنہ میں اپنے منہ کی تلوار سے کیا کروں گا, مقابلہ کروں گا. اور میرے منہ کے اندر سے 2 دھاری تلوار نکلتی ہے. کون سی بولیے؟ 2 دھاری تلوار, یعنی تلوار ایک ہے مگر اس کی دھاریں 2 ہیں, ادھر سے بھی کاٹتی ادھر سے بھی کاٹتی. ایک طرف سے فضل پیدا کرتی ہے, منہ سے تلوار یعنی منہ سے کلام نکلتا ہے, تلوار کو کلام سے تشبیہ کی جاتی ہے. یعنی میرا کلام میرے منہ سے 2 دھاری تلوار کرائسٹ کہتا ہے کلیسیوں کو, اے پرگمن کی کلیسیا توبہ کر, معافی مانگ, نپاکی سے نکلا, ورنہ میرے منہ سے جو 2 دھاری تیز تلوار نکلتی ہے وہ تمہیں فنش کر دے گی, تباہ و برباد کر دے گی. لہذا ایک طرف سے وہ جب چلتی ہے تو فضل پیدا کرتی ہے, یعنی لوگ توبہ کرتے ہیں, نجات پا جاتے ہیں. دوسری طرف سے عدالت کرتی ہے, سزا دیتی ہے, قتل کر دیتی ہے, مار دیتی ہے, ہلاکت کے لے جاتی ہے. پرگمن کی کلیسیا کے ایمانداروں نے بہت برداشت کیا. میں کہتا ہوں دنیا کے اندر دکھ آ جائے, پرابلم آ جائے, مصیبتیں آ جائیں, ایک ایماندار برداشت کر رہے, منہ کو بند رکھے, منہ کو خدا ان کے خلاف نہ کھولے, دکھ سہنے دنیا کے اندر, ورنہ جہنم کی سزا میں اور آپ برداشت نہیں کر سکتے. وہ اس قدر خطرناک ہے. دنیا کا دکھ برداشت کر لے, مصیبتیں برداشت کر لے, مگر جہنم کی سزا جو ہے کوئی شخص یاد رکھیے برداشت نہیں کر سکتا. کے ساتھ سے چلے اور یہ تعلیم جو ہے ہمارے اندر آنے نہ پائے انٹرفیت کی. اگر یہ انٹرفیت کی تعلیم آئے گی تو یہ سارا سسٹم وہی نکیلیوں کی تعلیم ہے. اس لیے خدا یسوع مسیح نے کہا مجھے تم سے شکایت ہے, تم نے بتوں کی قربانیاں کھاتے ہو, حرام کاری کرتے ہو. آج دنیا کے اندر بے شمار ایسی تعلیمات آ چکی ہے دنیا کے اندر, امریکہ کے اندر, رشیا کے اندر, اور بے شمار ایسے کھلونے کام, ناپاکی کے کام, عورت کے ساتھ شادی کر رہی ہے, مرد کے ساتھ شادی کر رہا ہے. یہ سب نکیلیوں کا سسٹم. لہذا یہ ناپاکی کے کام. لہذا خدا کہتا ہے اگر تو باز آئے گا, توبہ نہ کرے گا, تو میں میرے منہ سے جو تلوار نکلے گی وہ تمہیں ختم کر دے گا. لہذا اگر کسی زندگی کے اندر ایسی ناپاکی ہے, ڈبل مائنڈڈ لوگ ہیں, دنیا کے ساتھ بھی بڑے لچھن ان کے دیکھنے والے ہوتے ہیں, لگتا وفادار ہے, بڑا
चर्च में इतनी लंबी दुआएं, मगर जब घर के अंदर चले जाए तो जबान ऐसे चलेगी, ओ हो मोहल्ले को पता चल जाएगा। ये सब वकीलियों की तालीम, सारा सिस्टम जहां पर तफलीस की तस्वीर है। इसलिए घरों के अंदर भाई जबान को कंट्रोल करें, मुंह पे उंगली रखेंगे, सब्र करेंगे, जहन्नम की सजा से बचेंगे। लिहाजा कोई डबल माइंडेड ना शख्स हो, दो दिला शख्स ना हो। उस कलीसिया के अंदर, परगमन की कलीसिया के अंदर खुदावंद यीशु की भी प्रेसलेस और ख्यालों के अंदर आज तो गुनाह होता है। उस दौर के अंदर बदकारी की जाती थी, गुनाह किया जाता था। तो आप देखिए, तो आज भी यीशु मसीह ने पहले बता दिया, आज भी लोग ख्यालों के अंदर चर्चिस के अंदर बैठे हुए बड़े ख्यालात मान लेते हैं, लेकिन अगर तूने सोच ही लिया तो तूने बदकारी गुनाह कर दिया। आप देखिए किस लेवल की कमी है। इसलिए यीशु मसीह ने कहा, भाई सोच को सही रख। अगर तूने सोच लिया, आंखों में बदी पाल रखी है, तो खुदा भस्म करने वाली आग में जला कर राख कर देगा। लिहाजा हमें अपनी आंखों को, सोच को, दिमाग को अपने कंट्रोल करना है। ख्यालों के अंदर भी बदकारी की, इसका मतलब आपने गुनाह किया है, बदकारी की है, इसलिए कंट्रोल कीजिए। दुनिया के अंदर नकीलियों की तालीम का ये सिस्टम था, नकीलियों की ये एजुकेशन थी, इससे बचिए, क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह के लिए दुख हमें सहने हैं। तो ये नहीं कि दुनियादारी हमारे अंदर चल के, और परगमन की कलीसिया के अंदर ये दोनों चीजें थी, वो दुनियादारी भी थी और यीशु मसीह की भी प्रोसेस कर रहे। कुछ लीडर, सब नहीं, कुछ लीडरशिप, कुछ ग्रुप जो था वो खुदावंद की भी प्रोसेस कर रहा था और दुनिया को भी खुश कर रहा था। कुत्तों की कुर्बानियां, हरामकारियां, नापाकियां, गैर कौमों के साथ ताल्लुकात बनाना, ये सब उस दौर के अंदर था। लिहाजा खुदावंद के कलाम के अंदर यीशु मसीह का, मुझे तुमसे शिकायत है, इनसे बाज आ जा, वरना तुझे मेरे अपनी जुबान से हलाक कर दूंगा, मेरे मुंह से जब तलवार निकलेगी तुम्हें खत्म कर देंगे। लिहाजा आज भी दुनिया के अंदर आपको इंटरफेयर, दुनिया के अंदर हरामकारी, नापाकी ख्यालों के अंदर लोग नापाकी गुनाह के अंदर चले जाते हैं, इससे बचना है, डबल माइंडेड नहीं होना। और एक ईमानदार, कोई ईमानदार कहलाकर कोई ढोंगी नजर ना आए, कोई ड्रामेबाज नजर ना आए कि चर्च के अंदर बड़ी लंबी दुआ, बड़ी अच्छी दुआ, लफ्जों की दुआ, खुदा के साथ चलना, और बाहर निकलते ही हर किस्म का बुरा काम, नापाकियां, गुनाह, लालच उसकी जिंदगी के अंदर। और जब बोले तो आग उगले, लोगों को जला कर रख ले। ये दुनियादारी एक ईमानदार की जिंदगी में ना हो। कलीसिया के अंदर ऐसे लोग घुसने ना पाए, इसलिए कि तुम में से बलाम की स्पिरिट काम ना करे, और आज बलाम की स्पिरिट बहुत काम कर रही दुनिया के अंदर। आखिरी जमाना है, यीशु मसीह आने वाला है, लोग ऐसे ऐसे उनके सिस्टम देखिए, कोई फंक्शन आ जाता है उनका उठना बैठा ही चेंज हो जाता है, लगता ही नहीं रूहानी, और चर्च के अंदर बड़ा रूहानी नजर आएगा, गीत गाते हुए, प्रोसेस करते हुए, तालियां बजाते हुए, और जब यहाँ पर कलाम सुनाएगा तो कहेगा वाह जी वाह, इन दिनों का रूहानी। मगर बाहर जाते ही, चर्च से बाहर ही जाते ही उनकी तबीयत चेंज हुई होती है, ख्यालात तब्दील, सोचे तब्दील। तो भाइयों, अगर ऐसी लाइफ की डबल माइंडेड लाइफ जिंदगी में से कर रहे हैं, इसका मतलब नौकीलियों की तालीम, परगमन की कलीसिया के अंदर वही सिस्टम, वही असर उस शख्स के अंदर है, उस कलीसिया के अंदर है। अगर ऐसी बात है तो उसे निकालिए, वरना खुदावंद यीशु मसीह अदालत करेगा, अपने मुंह की तलवार से हलाक कर देगा। लिहाजा दुनिया के अंदर हमें खुदावंद की प्रोसेस करनी, और लिखा है जो गालिब आए, अभी पीछे क्या लिखा है, जो गालिब आए मैं उसे एक सफेद पत्थर दूंगा। कहिए आमीन। सफेद पत्थर उस वक्त दिया जाता था, उस दौर के अंदर ये सिस्टम था कि अगर कोई शख्स फतहयाब होकर आता था या कामयाब होता था तो हुकूमत की तरफ से उसे सफेद पत्थर दिया जाता था, और अगर किसी ने कोई जुर्म किया है, क्रिमिनल शख्स है, तो उसका जुर्म भी उसे काला पत्थर दिया जाता था। ऊपर लिखा होता था कि बंदा ये क्रिमिनल है, फला इस पे ये लगा हुआ है। तो एक ईमानदार बिलीवर, एक शख्स जो फतहमंद होकर आता, कामयाब होकर आता, तो हुकूमत उसे एक सफेद पत्थर दिया जाता था, उस पे नाम लिखा जाता था उसका। जैसे आज के दौर के अंदर कोई मैच खेले जाते हैं तो फिर ट्रॉफी दी जाती है बहुत बड़ी, फिर आज तो प्लास्टिक के वो चेक भी दिए जाते हैं, वो तस्वीर
चेक लिखा होता है, 1 मिलियन का चेक। तो उस दौर के अंदर जो फतहयाब होकर आता था, कामयाब होकर आता था, फिर खुदावन क्योंकि क्राइस्ट उस दौर के अंदर कल्चर के मुताबिक उस कल्चर से कलाम हो रहा, तो उसी की जबानी, उन्हीं की दलील के मुताबिक यहां पर उनको समझाया जा रहा है कि जो गालिब आएगा, जो दुख सहेगा मसीह की खातिर, क्राइसिस के अंदर रहेगा, ज़ार सालियों को सहेगा, जो गालिब आएगा मैं उसे सफेद पत्थर दूंगा, हालेलुया, जिस पर उसका नाम लिखा होगा, और उस नाम के सिवा से वही पढ़ सकेगा, दूसरा नहीं पढ़ सकेगा। तो ये नाम क्या लिखा होगा? ये नाम की जो तालीम है, ये नाम का मतलब बहुत ही प्यार उसे की क्राइस्ट करता है, इसलिए उसे नाम एक दिया जाएगा, बहुत मोहब्बत करने वाला शख्स नाम है। जैसे हस्बैंड वाइफ का एक छोटा सा मैं बताना चाहता हूं। हस्बैंड वाइफ एक दूसरे से प्यार करते हैं। हस्बैंड वाइफ का, मियां बीवी का जो रिश्ता होता है उससे बढ़कर कोई दुनिया के अंदर रिश्ता नहीं है। तो जैसे कोई हस्बैंड ने अपनी बीवी का प्यार से नाम रखा होता है, या बीवी ने खामन का एक प्यार से कोई नाम रखा होता है, हाँ जानू कह सकते हैं। और बाहर के लोग जो है अंग्रेज जो वो हनी, डोंकी या टोनी, तो वो तो यानी फ्री माइंड होकर अपनी बीवी को कह लेते हैं, मगर पाकिस्तान के कल्चर के अंदर लोग नहीं बताते एक दूसरे को, प्यार से कहते हैं, सबके सामने शो नहीं करते, लेकिन आजकल तो शुरू हो रहा है, लेकिन नहीं सुनिए, तो यानी कुछ मर जाएंगे लेकिन वो नाम ओपन नहीं करते, सीक्रेट नाम होता है, हस्बैंड वाइफ एक दूसरे को प्यार से कहते हैं। तो मैं छोटी सी इंसिडेंट बात आपको बताऊंगा। एक भाई मेरे पास आ गया, तो पिछले दिनों के अंदर, नाम नहीं लूंगा, तो उसने कहा कि पैसा मैं अपनी बेरू जो है ना उनका नाम तो सुनती नहीं, तो मैं उनका सीक्रेट एक ना रखा ढग्गा। तो मैं आके यार बीबी को ढग्गा, तेरा दिमाग सही है, ऐसे फिर कहते भाई साहब मैं तुम की दसा, मैं बाहर जाना है, तो मैं क्या उन्हें ना लिया बेगम सुना सुना, मैं बाहर जाना, वो सुनी नहीं बर्तन तो ही जानी, जब मैं कहा सुना सुना, मैं क्या मैं बाहर जा रहा, तो क्या अच्छा जी ठीक है। तो ये सीक्रेट नाम, मोहब्बत से नाम है। तुझे कोई काम में कहा बुलावा, गल सुनना नहीं सुनना, ये सारी नहीं, लेकिन ये नाम ऐसे भी नहीं रखने चाहिए, प्यार से आप कुछ भी कह सकते। इसी तरह खुदावंद के कलाम में लिखा है, जो गालिब आएगा उसे सफेद पत्थर दूंगा, उसमें एक नया नाम दूंगा जो कोई जान नहीं सकेगा, सिर्फ मैं जानता हूं और वो शख्स जान सकेगा। जैसे खुदावंद के कलाम में लिखा, अब्राहम का नाम इब्राहिम खुदा ने लिखा, हालेलुया। फिर लिखे शमौन का नाम क्या था, को बताएगा, पतरस नाम, फिर खुदावंद के कलाम के अंदर लिखा है कि याकूब का क्या नाम रखा था, इसराइल खुदा का शहजादा। लिखा जो गालिब आएगा मुंह से वो नाम दूंगा। तो मैं कहने का मकसद है कि खुदावंद के कलाम में जो गालिब आए मुझसे सफेद पत्थर दूंगा, और सफेद पत्थर पर क्या होगा, नया नाम लिखा होगा, और वो नाम जो है मोहब्बत से, इंतहा मोहब्बत। इसका मतलब वो शख्स जिसकी मैं स्टोरी बता रहा हूं वो अपनी बीवी से बड़ा प्यार करता है। आइए खुदावंद के जलाल के लिए इसी तरह हमें एक दूसरे से मोहब्बत करनी है, प्यार करना है। तो यीशु मसीह से भी हमसे इंतहा मोहब्बत करता है, और उसने भी हमारा एक नाम रखा है, भावे टगा हो तो भावे कुछ भी हो, उसने हमारा नाम रखा है, इसलिए वो हमें नाम देगा, हमें वो बरकत देगा, हमसे मोहब्बत का इजहार करेगा, और ये हमें जो गालिब आने वाले लोग होंगे उनको ये गिफ्ट मिल जाएंगे। और खुदावंद के कलाम के अंदर यहाँ पर लिखा है, सुनिए, जो गालिब आए मैं उसे पोशीदा मन में से दूंगा और एक सफेद पत्थर दूंगा, उस पत्थर पर एक नया नाम लिखा